अस्सलाम वालेकुम। बजट एक जायजा के स्पेशल एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम फोकस करेंगे पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट को, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को। जाहिर है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जब 11 जनवरी 2016 को कायम हुआ, प्रीवियसली इट वाज कराची स्टॉक एक्सचेंज। उसके बाद हमने देखा कि तीनों स्टॉक एक्सचेंजेस जो हैं पाकिस्तान के, कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के, उनकी इंटीग्रेशन हुई, उनका मर्जर हुआ और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का कयाम हुआ। इसमें जो शेयर होल्डिंग है, जो स्टेक होल्डर्स हैं, वो जरा मैं आपको पहले बताता चलूं कि चाइना फाइनेंशियल फ्यूचर्स एक्सचेंज के 17% शेयर्स हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, शंघाई स्टॉक एक्सचेंज के 8%, शेंजन स्टॉक एक्सचेंज के 5%, पाक चाइना इन्वेस्टर्स कंपनी के 5%, हबीब बैंक लिमिटेड के 5% और मुकामी और बैरूनी इन्वेस्टर्स के 60% स्टेक्स हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में। इसी तरह मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर बात करें तो वो 8 खरब रुपए या 52 अरब डॉलर के करीब है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो इस वक्त फॉरेन इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टर्स हैं, उनकी तादाद 737, जबकि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो हैं वो 2660 के करीब हैं। और रिटेल इन्वेस्टर, जो एक बहुत बड़ा सवाल हमेशा से किया जा रहा है कि बावजूद इसके कि बहुत ज्यादा सीडीसी में भी काम हुआ और एक जो मर्जर एंड एक्विजिशन थी, और मर्जर के बाद ये सबसे पहले बात थी कि रिटेल बेस जो है स्टॉक एक्सचेंज का उसको बड़ा किया जाएगा, लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं कि 2.25 लाख से ज्यादा जो है रिटेल बेस नहीं है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में। एक्टिव ब्रोकरेज हाउसेज जो है वो इस वक्त 200 के करीब हैं और एसेट मैनेजमेंट कंपनीज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के साथ जो मुंसलिक हैं, जो काम कर रही हैं, वो 19, जबकि डिफॉल्ट काउंटर पे इस वक्त 117 की तादाद है कंपनीज जो मौजूद हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जनाब फर्रुख खान साहब आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक हैं। फर्रुख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले जब स्टॉक एक्सचेंज की डिजिटलाइजेशन, इंटीग्रेशन और कॉर्पोरेटाइजेशन, फिर ये तमाम चीजें हुई थी, तो एक बात ये थी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है, स्पेशली जो स्टेक होल्डर्स हैं चाइना के, वो आके इसमें इन्वेस्ट भी करेंगे, नई कंपनीज आएंगी, नई लिस्टिंग होगी, नए आईपीओज आएंगे, आपका रिटेल बेस जो है वो काफी बढ़ेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 5 साल हो गए, हमने उतनी ज्यादा प्रोग्रेस नहीं देखी जितनी हम सोच रहे थे, जितनी की तवक्का थी। तो क्या हर्डल्स रही फर्रुख साहब? जी, अस्सलाम वालेकुम इमरान, और शुक्रिया बहुत बहुत अपने प्रोग्राम पे मुझे इनवाइट करने का। जिस तरह आपने कहा कि देखिए, पिछले मैं थोड़ा सा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट दे दूं कि पिछले 1990s से एक रिफॉर्म प्रोग्राम जो स्टार्ट हुआ कैपिटल मार्केट्स का, 91 में स्टॉक मार्केट पहली दफा फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए ओपन की गई थी। उस वक्त ओपन आउटक्राई था और शेयर सर्टिफिकेट्स जो थे वो शेयर सर्टिफिकेट्स डिलीवर होते थे। तो उस वक्त कराची स्टॉक एक्सचेंज में लीड ली, ऑटोमेटेड ट्रेडिंग स्टार्ट हुई, नेशनल क्लियरिंग कंपनी बनी, सेंट्रल डिपॉजिटरी सेटअप की, सारे शेयर सर्टिफिकेट्स को डीमटेरियलाइज किया, और ये सारे रिफॉर्म प्रोसेस और रेगुलेटरी स्ट्रक्चर जो था वो बिल्कुल एक इंटरनेशनल पाए पर ले आए। जो एक लास्ट स्टेज ऑफ रिफॉर्म जो रहता था, और ये काफी लंबा टाइम लगा हमें इस पूरे रिफॉर्म प्रोग्राम में, जैसा मैंने कहा 1991 में शुरू हुआ। जो लास्ट रहता था रिफॉर्म का एक बड़ा बिल्डिंग ब्लॉक, जो कि पूरी दुनिया में, न्यूयॉर्क, लंदन, बॉम्बे और फिर कराची में भी, कि एक्सचेंजेस को डीम्यूचुअलाइज किया जाए ताकि ट्रेडिंग राइट्स और ओनरशिप जो है वो अलग अलग हो जाए, ताकि कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं हो, जो कि हर मार्केट में समझा जाता था कि शायद है। तो उसमें जो ये डीम्यूचुअलाइजेशन हुई, और जिस तरह आपने कहा बाहर के एक्सचेंजेस ने आकर शेयर होल्डिंग ली, तो उससे प्रोग्रेस मैं कहूंगा बहुत हुई है। शायद इतनी तेजी से नहीं हुई जितनी होनी चाहिए, मगर जब मैंने कोई साल पहले ज्वाइन किया एक्सचेंज, तो उसके ऊपर अगर हम फोकस करें तो इन टर्म्स ऑफ जो आईपीओज पहले बिल्कुल नहीं हो रहे थे हमारे, ना सिर्फ इक्विटी आईपीओज इस साल काफी हुए हैं, मगर डेट आईपीओज भी बहुत हुए हैं। हमने पाकिस्तान आपको डेट के अंदर लैंडमार्क इश्यूज किए हैं 200 बिलियन का पावर होल्डिंग्स का, जो पहली दफा पाकिस्तान में बुक बिल्डिंग बेसिस के ऊपर एक इतना लार्ज बेंचमार्क इशू हुआ। उसके अलावा जिस तरह मैंने कहा इक्विटी इश्यूज भी हुए हैं। हमारी मार्केट का साइज देखिए, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज और पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट शायद एशिया की इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट मार्केट्स इन एशिया, मगर मैं ये खुद कहूंगा कि जो हमारी एक लेवल, डेप्थ और साइज होना चाहिए वो नहीं है हमारी मार्केट का, और उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह
اس کے لیے ایک پورے ایکو سسٹم کو ڈیولپ ہونے کی ضرورت ہے, اور اس کے اندر جو باقی پارٹیسپینٹس ہیں, میوچل فنڈز, انشورنس کمپنیز, بروکرز, ایوری ون ہیز ٹو پلے دیئر ڈیو رول تاکہ مارکیٹ جو ہے وہ آگے بڑھے. اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بہت جو آپ نے بات کی کہ ہماری انویسٹر بیس ابھی بھی بہت چھوٹی ہے, تو اس کے لیے اگر آپ چاہیں تو ابھی میں تھوڑے سے ڈیٹیل شیئر کر سکتا ہوں کہ کیا سٹیپس لیے ہم نے. بالکل بالکل. ہم نے دیکھا کہ جو سسٹم تھا چھوٹے انویسٹرز کے لیے اپنے ایون اکاؤنٹ اوپن کرنے کا, وہ بہت ہی کمبرسم تھا اور بہت ہی لانگ ونڈیڈ اور مشکل تھا. یعنی کہ اگر ایک آدمی سکھر میں یا کوئٹہ میں یا ڈی آئی خان میں بیٹھ کے اکاؤنٹ کھولتا اگر اپنے بروکر کا, تو اس کو لاہور, کراچی, اسلام آباد جانا پڑتا تھا اپنا بایو میٹرک کرانے کے لیے, یا بروکر مشین لے کر ان چھوٹے شہروں میں بھیجتا تھا. تو یہ ایک بہت ہی عجیب سی چیز تھی کہ 21ویں صدی میں ہم لوگ ابھی بھی اس طرح اکاؤنٹ اوپننگ کا پروسیس کر رہے تھے. تو اب ہم نے پورا آن لائن سسٹم کیا ہے, اس میں ابھی یہ سسٹم شروع ہوا ہے, اس کے اندر کچھ ایشوز ہیں جو ہم ریزالو کر رہے ہیں نادرا کے ساتھ تاکہ وہ سسٹم اور آسان ہو جائے. مگر اب اٹ از پاسبل کہ آپ کہیں بھی بیٹھے ہوئے ہوں اور آپ اپنا اکاؤنٹ آن لائن کھول سکتے ہیں. اسی طرح اچھا سر, یہ سہولت میں ذرا ضمنی سی بات ہے, آر ڈی اے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ, اس کا ایک فیچر یہ بھی تھا کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اندر انویسٹمنٹ جو ہے وہ ایکسپیٹریٹس کر سکیں گے, ان کو ایکسس ہوگا. اس سے کتنا فرق پڑا ہے؟ دیکھیے, آر ڈی اے بھی ایک بہت ہی امپورٹنٹ اسٹیپ ہے, اور آئی ایم تھینکفل کہ سینٹرل بینک نے ہماری اس بات سنی اور ایس سی سی پی اور ہم نے مل کر اس پہ جو کام کیا, کیونکہ اب کوئی بھی اوورسیز پاکستانیز, اور وہ بالکل ایک ڈیجیٹل پروسیس ہے, اور اسی پروسیس کو اب ہم لوکل مارکیٹ میں بھی لانے کا جو ہے ایفرٹ کر رہے ہیں. اور اس سے کچھ ہزار اکاؤنٹس آلریڈی کھل گئے ہیں. دیکھیے, جو مین چیز ہے کہ ایک روڈ جو ہے وہ بن گئی ہے, ایک دروازہ جو ہے وہ کھل گیا ہے. ایک بینک اکاؤنٹ کھولنا یا ایک گورنمنٹ سرٹیفکیٹ خریدنا ریلیٹیولی ایک آسان ڈیسیجن ہوتی ہے ایک انڈیویجول کے لیے. انویسٹ کرنا, وہ بھی سٹاکس کے اندر, اس کو سمجھ کر اس کی کیا رسکس ہیں, اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. تو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایکٹیویٹی بڑھ رہی ہے, مگر جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ مارکیٹ کی لیول چیزیں اوپر نیچے جاتی ہیں کہ وہ دروازہ کھل گیا اور ایک بہت ہی آسان پروسیس ہو گیا ہے اوورسیز پاکستانیز کے لیے اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرنا, اور سون میوچل فنڈز میں بھی وہ انویسٹ کر سکیں گے. جو اچھا, اب یہ جو آپ بات کریں کہ ظاہر کہ پیرالل چل رہی ہے ہماری اکوٹی مارکیٹ بھی, اور ساتھ ہی جو ڈیٹ مارکیٹ جو ہے, کتنا پوٹینشیل اس میں دیکھا جا رہا ہے ڈیٹ سائڈ پہ, ڈیٹ پورشن کے اوپر. جو سیکنڈری مارکیٹ ہے وہ ہمیشہ سے ایک یہ رہا کہ پاکستان کی سیکورٹیز جو ہماری اسٹاک مارکیٹ ہے اس کو اس طریقے سے ڈیزائن کیا جائے جیسے دنیا بھر میں ہوتا ہے. تو انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹس میں پوٹینشیل کتنا ہے اس میں ہماری ڈیٹ مارکیٹ کا؟ دیکھیے, ڈیٹ مارکیٹ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹریٹجک گروتھ ایریا ہے پی ایس ایکس کے لیے, اور نہ صرف پی ایس ایکس کے لیے, پاکستان کی اکنامک گروتھ کے لیے. کیونکہ اس وقت ہماری اکانومی جو ہے, چاہے وہ گورنمنٹ ہوئے, چاہے وہ انڈیویجولز ہوئیں, کارپوریٹس ہوئیں, وہ آلموسٹ کمپلیٹلی ریلائنٹ ہے بینکنگ سیکٹر پہ فار ڈیٹ ریکوائرمنٹس. اور یہ ایک سسٹینیبل چیز نہیں ہے, یہ ایکسپینسو بھی رہتا ہے اور یہ سسٹینیبل بھی نہیں ہے. پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو ڈیٹ کیپٹل مارکیٹ جو ہیں ایکچولی بینکنگ سیکٹر سے دے آر مینی ٹائمز لارجر, اور پاکستان میں آلموسٹ وہ نان ایگزسٹنٹ ہے. اور بینکنگ سیکٹر کی بھی ریکوائرمنٹ ہے کیونکہ ہم لوگ بینک سے انٹریکٹ کر رہے ہیں. ابھی ہم نے 9 بینکس اور ڈی ایف آئیز کو ایز مارکیٹ میکرز سائن آن کیا ہے تاکہ وہ ڈیٹ مارکیٹس میں لیکوڈیٹی پرووائڈ کر سکیں. تو بینکس بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی ڈیٹ کیپٹل مارکیٹس کا ڈیولپ ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ اب میں ایگزامپل دوں جو گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے, اور جس طرح کی فائنینسنگ اس کے لیے ریکوائرڈ ہے, وہ بینکنگ سیکٹر اکیلے اپنی بیلنس شیٹ سے میٹ نہیں کر سکتا. بینکنگ سیکٹر کو بھی چاہیے ہے کہ اگر جب ان کی لمٹ سیٹ ہوئے تو وہ ڈیٹ کیپٹل مارکیٹس میں اپنے آپ کو ری فائنینس کر سکیں اور اس طرح کی لانگ ٹرم فائنینسنگ ریز کر سکیں. تو یہ صرف ایک پی ایس ایکس کا ایشو نہیں ہے, یہ تو ایک پاکستان کا اکنامک اسٹرکچر کا ایشو ہے کہ ہم اس وقت ایک پہیے کے اوپر چل رہے ہیں صرف, کہ بینکنگ سیکٹر پہ ریلائنٹ ہے. ہمیں دونوں جو مین پلرز ہیں ایک ماڈرن اکانومی کے, ان کو ڈیولپ کرنا ہے, جس میں بینکنگ سیکٹر, کیپٹل مارکیٹس دونوں سائلوز میں ابھی تک کام کرتی رہی ہیں پاکستان میں. ان سائلوز کو
ब्रेक करके एक कोलैबोरेटिव वे में काम करना है जिससे दोनों बेनिफिट करेंगे. ठीक है. हम अच्छा, कॉम्पिटिशन में नहीं, हम रिस्क कोलैबोरेशन. मैनेजमेंट साइड की अगर बात करें तो कितना इस वक्त जो है वो रिस्क मैनेजमेंट हमारा बेहतर हुआ. लाइक एक आध हफ्ते पहले ओवर 2 बिलियन शेयर्स जो हैं वो ट्रेड हुए. इससे पहले 10-15 साल पहले जब हुए थे तो उस वक्त सेटलमेंट के बड़े क्राइसिस आ गए थे, बहुत ज्यादा इश्यूज आ गए थे. अभी तो मार्केट ने बहुत बेहतरीन किस्म का परफॉर्म किया. दूसरी चीज ये कि इन्वेस्टर्स ये भी कहते हैं कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में जो सबसे ज्यादा अगर वेल डॉक्यूमेंटेड सेक्टर है तो हमारी कैपिटल मार्केट है. तो ये डॉक्यूमेंटेड बिल्कुल है, लेकिन शायद ये ओवर रेगुलेटेड हो रही है या बहुत ही ज्यादा, क्योंकि एक ब्रीदिंग स्पेस नहीं है इस वक्त इन्वेस्टर्स का. फिर वो बजट के अंदर भी आपने बहुत सारी चीजें, हम उनको भी डिस्कस करेंगे. जरा इसके ऊपर रिस्क मैनेजमेंट पे आ जाइए पहले. देखिए, रिस्क मैनेजमेंट, आपने बिल्कुल सही कहा कि रिस्क मैनेजमेंट जो है वो बहुत स्ट्रांग है और बहुत अच्छी तरह उसने हैंडल किया है. ये वॉल्यूम्स, वैल्यू वाइज भी और वॉल्यूम वाइज भी, और एनसीसीपीएल और सीडीसी, पीएसएक्स तीनों ने मिलकर इसके ऊपर जो काम किया है, आई थिंक उसको हमें कमेंट करना चाहिए. देखिए, रेगुलेशन एक फाइन बैलेंस है कि आपको चीजों को रेगुलेट करना है ताकि कोई मार्केट क्राइसिस ना आए, मगर आपने इतना भी ओवर रेगुलेट नहीं करना कि काम ठीक से नहीं हो सके. और वो एक कांस्टेंट एडजस्टमेंट होती है नए हालात के मुताबिक, नई इंसाइट्स के मुताबिक. हमारी मार्केट है वेल रेगुलेटेड और व्हाट इज इम्पोर्टेंट कि वेल रेगुलेटेड रहे. जहां जहां हम लोग सारे जो है स्टेक होल्डर्स के साथ कॉन्स्टेंटली इंटरेक्शन में रहते हैं, और जहां पे जरूरत पड़ती है कभी किसी रेगुलेशन को एडजस्ट करना है तो हम लोग बिल्कुल ओपन हैं और ओपन डिस्कशन के साथ उसको रिव्यू कर. और बहुत बार ये हुआ है पिछले एक साल में कि रेगुलेशंस को देखकर जहां जरूरत थी, चाहे वो आईपीओ के रेगुलेशंस हों, चाहे वो जिस तरह मैंने कहा अकाउंट ओपनिंग के रेगुलेशंस हों, जहां पे 17-16 पेज का फॉर्म को कम कर तकरीबन 2.5 पेज के ऊपर ले आए हैं. केवाईसी शेयरिंग की रेगुलेशंस हुए, तो वो एक कांस्टेंट प्रोसेस है. मैं कहूंगा कि इतना ज्यादा आउट ऑफ बैलेंस नहीं है कि लोग काम नहीं कर सके. ठीक, लेकिन सर रिटेल बेस क्यों नहीं हमारा बढ़ पा रहा एज कम्पेयर टू बांग्लादेश. बांग्लादेश अगर बात करें एज कम्पेयर टू इंडिया अगर बात करें, चले बांग्लादेश के साथ हम बात करते हैं, तो उनके और हमारे रिटेल बेस में जमीन आसमान का फर्क है. हम इतनी सारी अच्छी चीजों के बावजूद भी हमारा रिटेल बेस जो है वो पनप नहीं पा रहा. क्या माजी में जो बड़े बड़े फ्रॉड्स हुए, जो बड़े बड़े स्टॉक एक्सचेंज में बहरान आए और जिस तरीके से रिटेल इन्वेस्टर पिटा, वो दोबारा उसकी हिम्मत नहीं हो पा रही है, उसका कॉन्फिडेंस जो है दोबारा नहीं बिल्डअप हो पा रहा. क्या वजह है इसकी बुनियादी? देखिए, बुरहान दुनिया की कोई ऐसी मार्केट नहीं है जो मैं एटलीस्ट जानता हूं कि जिसमें बुरहान ना आए हुए. अगर आप पिछले 10-20 साल में देखें तो बुरहान की मेरा ख्याल है बात नहीं है. जिस तरह मैंने कहा कि 2-3 चीजें हैं. एक तो जो इन्वेस्टर एजुकेशन और मार्केट अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत जरूरी है, और वो आई थिंक मेजर इशू है कि वो चीज इफेक्टिवली ओवर द डेकेड्स नहीं हुई पाकिस्तान में, और उसके ऊपर हमें फोकस करना है. दूसरा कि आसानी से लोग एक्सेस कर सकें, जिस तरह हमारी आरडीए की बात हुई, हमने ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग की बात हुई. एक ये मैं एक्सप्लेन कर रहा था पहले कि बहुत मुश्किल था एक छोटे इन्वेस्टर के लिए जो कि लाहौर, कराची, इस्लामाबाद से अगर बाहर रहता है कि वो आकर अकाउंट भी खोल सके. और इसके अंदर मैं आपके प्लेटफॉर्म से आपके प्रोग्राम की बहुत लार्ज फॉलोइंग है. मैं ये भी कहना चाहूंगा कि देखिए सारे स्टेक होल्डर्स को इस पे अपना ड्यू रोल प्ले करना है. पीएसएक्स जो है वो चीजों को आसान कर सकता है, चीजों को ओपन अप कर सकता है, मगर इन दी एंड जो अकाउंट खोलना है वो ब्रोकर्स ने खोलना है. कोई इन्वेस्टर जो है वो डायरेक्टली पीएसएक्स के पास आके अकाउंट नहीं खोल सकता. तो मैं अपने सारे स्टेक होल्डर्स से भी कहूंगा कि हम सबको मिलकर एफर्ट करना है. जो 200 ट्रैक होल्डर्स हैं, कि अभी जो चीजें आसान हुई हैं कि वो भी इन्वेस्टमेंट करें, ब्रांचेस खोलें, अपनी रिटेल, अपने जो टेक्नोलॉजी है उसको अपग्रेड करें, अपनी एप्स और ऑनलाइन ट्रेडिंग की कैपेबिलिटी को बेहतर करें. इसी से जो है नए इन्वेस्टर्स और इन्वेस्टर बेस आपकी जो है वो बढ़ सके. ठीक है. दूसरी चीज जो इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करती है जब आईपीओज होते हैं, हर आईपीओ जो है अपना एक एक्साइटमेंट क्रिएट करता है मार्केट में. मुझे याद है सबसे ज्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स और नए अकाउंट्स खुले थे हमारी मार्केट में जब पीटीसीएल का आईपीओ हुआ. बिल्कुल. तो हम लोग भी फोकस कर रहे हैं कि अच्छे लार्ज बड़े आईपीओज आएं
جس سے ایکسائٹمنٹ ہوئے اور اس سے ایکسائٹمنٹ کا یہ عالم تھا جو آپ کی اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ کچنز تک پہنچ گئی تھی. خواتین جو ہے وہ بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوتی تھی کہ یہ کون سی کمپنی کا شیئر ہے, یہ کون سی, اور کسی نے کہا کہ جب خواتین تک معاملہ پہنچ جائے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ ایگزٹ پوائنٹ ہونا چاہیے مارکیٹ کا انویسٹمنٹ کے حوالے سے. بہرحال اس وقت ہمارے ساتھ پاکستانی اسٹاک ایکسچینج فاروق خان صاحب, ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے, بریک کے بعد میں چاہوں گا کہ اسی کے اوپر ہم مزید آپ سے بات کریں. ویلکم بیک. بات کر رہے ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج اور ہماری کیپٹل مارکیٹس کے حوالے سے. اس وقت پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے مینیجنگ ڈائریکٹر فاروق ایچ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فاروق صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے ویمن انویسٹرز کے حوالے سے, پلیز. جی بالکل نہیں, میں کہہ رہا تھا کہ آپ جو کہہ رہے تھے, آئی تھنک ویمن انویسٹرز سم آف دا موسٹ اسٹیوٹ انویسٹرز جو میں جانتا ہوں وہ ویمن ہیں, اور آئی تھنک پی ایس ایکس میں ان کی پارٹیسپیشن بڑھنی چاہیے. اور آئی ایم ویری ہیپی ٹو سی کہ دیر آر نمبر آف انویسٹر فورمز جو ڈیڈیکیٹڈ ہیں ویمن انویسٹرز کے لیے اور فار رن بائی ویمن انویسٹرز. تو اور وہ سیونگز بھی ہاؤس ہولڈ کی مینج کرتی ہیں. آئی تھنک وی شوڈ انکریج دیم انٹو دا مارکیٹ ایز لانگ ٹرم انویسٹرز. اچھا سر, پہلے ایک زمانے میں ہم دیکھتے تھے کہ بڑی, اور اگر آپ نیبرنگ کنٹری میں بھی دیکھیں تو وہاں پہ جو ان کے فنڈز ہیں, میوچل فنڈز ہیں, وہ بہت زبردست قسم کی ان کی مارکیٹنگ ہوتی ہے, اور بہت سے لوگ ظاہر ہے کہ اب جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے, ویری سمپل. تو وہ مارکیٹنگ جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے. پاکستان میں ہم نہیں دیکھتے کہ ہمارے میوچل فنڈز جو ہیں وہ اس طریقے سے مارکیٹ کر رہے ہیں اپنے پروڈکٹ کو, یا انشورنس کمپنیز یا ہمارا یہ جو ایکویٹی کے حوالے سے. کیوں یہ لیکنگ کیوں ہے ہمارے یہاں؟ دیکھیے, یہ جو ہماری ابھی بات ہو رہی تھی کہ کیپٹل مارکیٹس میں انشورنس, لائف انشورنس کمپنیز کو دیکھ لیں آپ, دنیا میں میوچل فنڈز کو دیکھ لیں, ان کا سائز جو ہے مینی ٹائمز لارجر ہوتا ہے بینک سے. اور پاکستان میں اس وقت یہ بالکل جو ہے اپوزٹ سچویشن ہے. اور دیٹ از ناٹ ٹو سے بینکنگ سیکٹر کی بہت ایک امپورٹنٹ رول ہے. اور اس طرح میں نے کہا کہ پاکستان کی اس وقت جو ہے فائنینشیل سیکٹر وہ لاپ سائڈڈ ہوا ہوا ہے. اور یہی جو ہماری میٹنگز ہوئی ہیں اوور دی ایئرز, اور ابھی فائنانس منسٹر صاحب سے ہم نے یہی کہا کہ جو پالیسیز ہیں ان کو اس طرح فریم کیا جائے کہ وہ کیپٹل مارکیٹس اور کیپٹل مارکیٹس کا جو ایکو سسٹم ہے اس کو ہیلپ کریں ڈیولپ کرنے کے لیے. فائنانس منسٹر شوکت ترین صاحب جو ہیں وہ بہت اچھی طریقے سے فائنینشیل سیکٹر کو سمجھتے ہیں, بینکر ہیں, بہت پرومیننٹ بینکر ہیں. ویری پازیٹیو. جی, وہ بہت پازیٹیو تھے. انہوں نے بالکل کہا, انہوں نے کمٹ کیا کہ نہیں ہماری پالیسیز کیپٹل مارکیٹس کو گرو کریں گی. بیکاز دیکھیں جس طرح کی وہ خود گروتھ چاہ رہے ہیں جن سیکٹرز کو, کنسٹرکشن سیکٹر کو دیکھ لیں. اب آپ جتنا مرضی بینکنگ سیکٹر کو پش کریں, بینکنگ سیکٹر کے پاس اس طرح کی لانگ ٹرم فنڈنگ جنرلی نہیں ہوتی کہ وہ 30 سال 20 سال کی مارگیجز پرووائڈ کریں. پوری دنیا میں وہ انشورنس کمپنیز اور پینشن سکیمز وہ فنڈنگ پرووائڈ کرتی ہیں. بینکس وہ اس طرح کی لانگ ٹرم فنڈنگ پک اپ کرتے ہیں کیپٹل مارکیٹ سے, اور پھر اسپیشلسٹ مارگیج کمپنیز یا بینکس آگے مارگیجز دیتے ہیں. تو جب تک ہم یہ چیز ڈیولپ نہیں کریں گے ہمارا سائز آف مارگیج انڈسٹری بہت چھوٹا ہی رہے گا. تو یہ سر آپ ایز یو سیڈ ریٹیل, یہ ہمارا جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے, پھر ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری ہے, اس سیکٹر کو لے کے ریٹس کے حوالے سے کیا کچھ کیا جا سکتا, کیا سچویشن ہونی چاہیے ریٹس کو لے کے پھر ایز اے پروڈکٹ؟ دیکھیے, ریٹس بھی ایز اے پروڈکٹ, ادروائز بھی ریئل اسٹیٹ, آپ کسی بھی ایشین مارکیٹس کو دیکھیں, ون آف دا لارجسٹ سیکٹرز ان دوز مارکیٹس از دا ریئل اسٹیٹ سیکٹر. اور ہماری مارکیٹ میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر سب سے چھوٹا ہے. ہارڈلی 1-2 ریٹس جو ہیں وہ لسٹ ہوئے ہوئے. مگر اگین ایس سی سی پی نے ان دا لاسٹ فیو ڈیز بھی جو ہے رولس کو امپروو کیا ہے, کلیریفائی کیا ہے. 1-2 جو چھوٹے ٹیکس کے ایشوز تھے وی آر ہوپ فل کہ اس بجٹ میں وہ بھی ایڈریس ہو جائیں گے. اور میرا اپنا اسیسمنٹ ہے کہ اس کمنگ ایئر میں آپ دیکھیں گے کہ کمپیئر ٹو پریویس ایئرز کافی زیادہ اور ریٹس آئیں گے لسٹ ہونے کے لیے. بلکہ فائنانس منسٹر نے جو ہماری میٹنگ ہو رہی تھی جب یہ ریٹس کا آیا
تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھئی گورنمنٹ کی اور کافی وہ پروونشل گورنمنٹس کے اس میں بھی آتا ہے جو ان کے ریئل اسٹیٹ ایسٹس ہیں ان کو مانیٹائز کرنے کے لیے پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے ہے کہ ریٹ اسٹرکچر کو وہ اڈاپٹ کریں. تو دیکھتے ہیں کیو بلاک کس طریقے سے اس کو فوکس کرتا ہے, ان اپرچونٹیز کو ٹیپ کرتا ہے, اور یقینی طور سے جب تک آپ ان کو انسینٹیوائز نہیں کریں گے تب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی. آپ کو ایک کشش پیدا کرنی ہوگی اس مارکیٹ میں ان ٹرم آف اگر کریڈٹ فیسلٹی ہے اس کو بڑھانا ہے, اس کے حوالے سے بات کر لیں, یا آپ کو کہیں پہ جو آپ کے اس وقت کیپٹل گین ٹیکس وغیرہ ہے ان کو اگر آپ نے الائن کرنا ہے, یہ ساری چیزیں. تو آپ تو پوائنٹ ٹو پوائنٹ بہت ساری چیزیں 10-12 چیزیں ہیں جو آپ نے اس وقت پرپوز کی ہیں. جی, اور دیکھیے میں اس میں یہ کہوں گا کہ جو ہم نے پرپوزل دیے ہیں ان کا بیسک میں شیئر کروں کہ جو 2-3 بیسک اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے جن کی بیسس پہ ہم نے یہ بنایا ہے, کیونکہ ہم بھی ریئلائز کرتے ہیں دیکھیں پاکستان کی اکانومی اور دنیا کی ساری اکانومیز جو ہیں وہ اس وقت نکل رہی ہیں ایک پینڈیمک اور اکنامک کرائسس سے. خدا کا شکر ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو سٹیپس لیے گورنمنٹ نے انٹرسٹ ریٹس پہ باقی ٹرف اور فزیکل اور سوشل سٹیپس, اس سے ہم لوگ اپنے ریجنل ملکوں کے مقابلے میں بہت تیزی سے اور خدا کا شکر ہے بہتر طریقے سے باہر نکل رہے ہیں. اور بھی آپ نے دیکھا کہ گروتھ ریٹ کو بھی ریوائز کیا, مگر پھر بھی ہم IMF پروگرام میں ہیں اور گورنمنٹ کے کنسٹرینٹس ہیں. تو ہم نے جو پروپوزلز دیے ہیں ان کے جو کور پرنسپلز تھے کہ بھئی کیپٹل مارکیٹس کس طرح یہ گروتھ میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں, اور کیپٹل مارکیٹ جس طرح آپ نے خود کہا کہ سب سے ڈاکیومنٹڈ سیکٹر ہے اکانومی کا, تو جس طرح اس میں ایکٹیویٹی بڑھے گی ملک اکانومی کی ڈاکیومنٹیشن بڑھے گی اور FBR کا ریونیو بڑھے گا. تو ہمارے جو بھی پرپوزلز ہیں وہ نیئر ٹرم میں اور میڈیم ٹرم میں ریونیو پازیٹیو ہوئیں گے. اور تیسرا جو پوائنٹ تھا کہ جو ہمارے لانگ ٹرم اسٹرکچرل امبیلنسز ہیں ہماری اکانومی میں, لو سیونگ ریٹ, لو انویسٹمنٹ ریٹ, لیک آف ڈاکیومنٹیشن, ان کو ایڈریس کیا جائے. تو اگر کوئی بھی پالیسی ایسی فارم ہوتی ہے جو لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہے کیپٹل مارکیٹس میں, تو اس سے گروتھ اور ریونیو میں پازیٹیو اضافہ ہی ہوئے گا. ٹھیک ہے فیروز صاحب, ود یور پرمیشن اٹس اے بریک کال. بریک کے بعد میں آپ سے جاننا چاہوں گا 100 انڈیکس کی کمپوزیشن کے حوالے سے, کیونکہ جو ریئل اکانومی ہے وہ کتنا ریفلیکٹ کرتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ چلیں ایک بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک پہ آنے کے بعد اس کو ذرا ہم آگے لے کے چلنے کی کوشش کرتے ہیں. ویلکم بیک. مینیجنگ ڈائریکٹر پاکستان اسٹاک ایکسچینج فروخ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فروخ صاحب, انڈیکس کی کمپوزیشن کے حوالے سے تھوڑی سی میں آپ سے جاننا چاہوں گا. 100 انڈیکس, بینچ مارک انڈیکس, اور جو ہیوی ویٹیج جو ہیوی ویٹس ہیں, ظاہر ہے کہ اس میں آئل اسٹاکس ہیں, اس میں بینکنگ سیکٹر ہے. آئل اسٹاکس کی اگر بات کریں انٹرنیشنلی جو آئل پرائسز اگر بڑھتی ہیں تو انوینٹری گینز کی وجہ سے یہ پرائسز بھی بڑھتی ہیں اور انڈیکس جو ہے وہ اوپر جاتا ہے. ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کا پالیسی ریٹ بڑھتا ہے, شرح سود بڑھتی ہے, انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے, تو ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو بینکنگ اسٹاکس ہیں وہ اپنی پروفیٹیبلٹی کی وجہ سے بڑھنے لگتے ہیں. ایز اے ہول مارکیٹ بہت اوپر جاتی ہے, بہت اچھا پرفارم کرتی ہے, بٹ ان ریئل ٹرم آپ کی ریئل اکانومی کو یہی دونوں چیزیں جو ہیں وہ بڑی ڈسٹریکٹ کرتی ہیں. تو کتنا ریفلیکشن ہے اسٹاک مارکیٹ کا آپ کی ریئل اکانومی کے اندر انڈیکس کی پرسپشن پہ؟ اچھا دیکھیے, میں ٹو بی آنےسٹ عمران آپ کا سوال ٹھیک سے سمجھ نہیں سکا, بیکاز دنیا کی ابھی بھی اگر آپ دیکھیں US کی اسٹاک مارکیٹ جو سب سے بڑی اسٹاک مارکیٹ ہے دنیا کی, اس میں کیونکہ لوگوں کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ انٹرسٹ ریٹ اوپر جائیں گے, تو پچھلے 2-3 مہینے میں بینکنگ اسٹاکس اوپر گئے ہیں. تو یہ تو ایک ریشنل بہیویئر ہے مارکیٹ کا کہ اوبیسلی اگر ایک کسی سیکٹر کی ارننگز اوپر جائیں گی تو ایکسپیکٹڈ ہے کہ اوپر جائیں گی, تو ان کی پرائسز بھی اوپر جائیں گے. اور اگر آئل پرائسز اوپر جاتی ہیں تو باہر بھی جس آئل پرائسز ابھی اوپر گئی ہیں تو آئل سیکٹر کے اسٹاکس اوپر گئے ہیں. میں جو آپ سے انفیکٹ کہنا چاہوں گا کہ جو ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کرنے کی کہ پاکستان کی اوور آل پوری اکانومی
प्रॉपरली रिफ्लेक्टेड हुए स्टॉक मार्केट में, क्योंकि इस वक्त हमारे जो मार्केट और KSE 100 इंडेक्स, तो जिस तरह आपको पता है ये सेक्टोरल इंडेक्स है, तो मार्केट कैप वेटेड है, तो सारे सेक्टर्स जितने मार्केट में लिस्टेड हैं सब रिप्रेजेंटेड हैं KSE 100 इंडेक्स में, और उसको फिर मार्केट वेट के मुताबिक वे किया हुआ है। तो जाहिर अगर ऑयल एंड गैस या बैंकिंग सेक्टर की प्रेजेंस ज्यादा है मार्केट में, मार्केट कैप वाइज, तो उसका इंडेक्स में भी वेट ज्यादा होएगा, विच इज द वे इट शुड बी। तो मगर हमारी कोशिश ये है कि सारे सेक्टर्स जो हैं जो इम्पोर्टेंट हैं इकोनॉमी में, वो मार्केट में रिप्रेजेंटेड हुए और मार्केट को इस्तेमाल करें अपनी फंड रेजिंग के लिए। तो इस तरह हमने बात की कि रियल एस्टेट सेक्टर जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इकोनॉमी का, इस वक्त स्टॉक मार्केट में उसकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है। तो हमने अभी बात कर रहे थे कि किस तरह रीट्स वगैरह वो कर जिस तरह बाकी एशियन मार्केट्स पूरी दुनिया के मार्केट्स में होता है, वो भी एक इम्पोर्टेंट सेक्टर बन जाए। और जिस तरह नए सेक्टर्स आएंगे उसी तरह ये जो कुछ सेक्टर्स जो आप कह रहे हैं डोमिनेट कर रहे हैं, एक जमाने में आपको याद है कि टेक्सटाइल सेक्टर यूज्ड टू डोमिनेट, ठीक, तो टेक्सटाइल में जो भी हुआ उसी की वजह से मार्केट ऊपर नीचे जाती थी। अब टेक्सटाइल का वेट कम हुआ है, बैंक्स, ऑयल, तो डाइवर्सिफाई हुई है मार्केट। इसी तरह रियल एस्टेट आए मार्केट के अंदर, सर्विसेज सेक्टर आए, टेक्नोलॉजी कंपनीज आए, बिल्कुल, तो दैट इज द मार्केट विल रिफ्लेक्ट द रियल इकोनॉमी बेटर। ठीक है। ए पार्ट ऑफ दिस पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की जो मैनेजिंग डायरेक्टरशिप है आपकी, उससे पहले आप BMA कैपिटल को रन करते रहे हैं और फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में बहुत आई, एक बहुत बड़ा रोल। ये मैं जानना चाहूंगा कि जब ऑयल प्राइसेस गिरती हैं, नीचे आती हैं और बहुत बॉटम प्राइसेस हमने देखी पिछले एक आध साल में, क्या कोई इंस्ट्रूमेंट हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि हम किसी लेवल पे जाके गवर्नमेंट के लेवल पर जाके हेज करें, कोई हेजिंग टूल इस्तेमाल करें? क्योंकि वो जो ऑयल प्राइसेस नीचे गिरती है तो उसके बाद हम रुपए, 2 रुपए, 10 रुपए, 15 रुपए प्राइसेस जो है रिलीफ दे देते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं करते। दुनिया काम करती है इस वक्त हेजिंग के ऊपर, पाकिस्तान में ये चीज क्यों नहीं हो पा रही अब तक? देखिए जी, तो ये तो स्टैंडर्ड हैं हेजिंग इंस्ट्रूमेंट्स, और आप फ्यूचर बाय भी कर सकते हैं ऑयल या किसी भी कमोडिटी में, ताकि आपकी प्राइस फिक्स हो जाए। और हमेशा पिछले 20 साल से एटलीस्ट गवर्नमेंट को प्रपोजल जाते हैं। मेरा ख्याल है ये कोई एक टेक्निकल या फाइनेंशियल इशू नहीं है, बिकॉज ये बहुत क्लियर है, पूरी दुनिया में होता है। ये एक पॉलिटिकल इशू है जो आई थिंक हर गवर्नमेंट इससे ग्रैपल करती है, और शायद हमारा जो एक एनवायरमेंट है उसमें शायद इट्स अ फेयर कंसर्न। बट सर, खान साहब जो है, खान साहब बहुत इनोवेटिव जो है वो आइडियाज को पसंद करते हैं। एक अच्छी इस वक्त टीम जो है वो क्यू ब्लॉक में मौजूद है अंडर द लीडरशिप ऑफ शौकत तरीन साहब। अगर इस वक्त भी ये काम नहीं होगा तो फिर कब होगा? देखिए, जिस मैंने कहा कि रियली इसमें कैपिटल मार्केट्स का तो नहीं है, तो एक ओवरऑल मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट का है। एंड आई एम श्योर गवर्नमेंट कंसिडर करेगी अगर ऑयल प्राइसेस वापस नीचे आती हैं, उनका ख्याल है कि वापस ऊपर जाएंगी। मगर जाहिर है जब भी आप कोई चीज हेज करते हैं तो एक रिस्की जॉब है, एक रिस्की जॉब होती है, आपको सर्टेनिटी हो जाती है। मगर उस हेज करने के बाद प्राइस और भी नीचे गिर सकती है, और प्राइस उससे बढ़ भी सकती है। तो मेन बेनिफिट ऑफ हेजिंग है कि आपको पता है कि भी अगले 1 साल के लिए मेरी कॉस्ट। लेकिन सर, बात यह कि जब इंटरनेशनली ये चीज हो रही है, वहां पे प्रैक्टिस में है, तो हमारे यहाँ भी आगे आना चाहिए। आप लोग भी, क्योंकि मैंने कहा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से हटकर आप फाइनेंशियल सेक्टर को, फाइनेंशियल मार्केट्स को बहुत अच्छी तरह समझते हैं, लिहाजा इसके ऊपर मैं आपका इनपुट चाह रहा था। इसके ऊपर बहुत बहुत शुक्रिया। फरूक एच खान साहब हमें मौजूद थे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज किस तरीके से आगे लेकर चलना है, और जो ट्रू सेंस में जिस तरीके से आपकी कैपिटल मार्केट जो है वो रिफ्लेक्ट कर सकती है आपकी इकोनॉमी और हेल्पफुल साबित हो सकती है, हम तवक्का करते हैं कि आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की जो डायरेक्शन है वो उसी तरफ हो। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।